अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख में आज हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत का सिलसिला शुरू हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद अल्लाह ताला ने खिलाफत का सिलसिला शुरू फरमाया, जिसमें सबसे पहले खलीफा हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु हुए, जिनकी मुद्दत खिलाफत 2 साल 3 माह और 10 दिन हुई। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपनी वफ़ात से पहले अपने बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को खलीफा बनाने की वसीयत की। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की मुद्दत खिलाफत 10 साल 6 माह और 5 दिन थी। इस मुद्दत में बहुत से ममालिक इस्लाम पर चले आए। इस मुद्दत में बहुत से ममालिक इस्लामी परचम तले आए और हजारों लोगों ने इस्लाम कबूल किया। जब फजर की नमाज में फिरोज नामी ईसाई ने आपको जख्मी कर दिया तो इसी हालत में आपने चंद लोगों की शूरा बनाई और फरमाया, मुसलमान इसमें से किसी एक को अपना अमीर बना लें। चुनाचे हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की वफात के बाद हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को अमीरुल मोमिनीन बनाया गया। आपकी मुद्दत खिलाफत 11 साल 11 महीने और 18 दिन रही। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की मजलूमाना शहादत के बाद बाइत्तेफाक राय सब ने हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को अमीरुल मोमिनीन चुन लिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में फितनों ने बहुत सर उठाया, लेकिन हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने बड़ी खुश उसलूबी से इन फितनों को ख़त्म किया। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को भी शहीद किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुद्दत खिलाफत आप रज़ी अल्लाह अन्हु की मुद्दत खिलाफत 4 साल 9 महीने थी। ये चारों हज़रात खुलफाए राशिदीन कहलाए और इनकी खिलाफत को खिलाफत राशिदा कहा जाता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुजज़ा, गूंगे का अच्छा होना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा में जब जुमरा अक़बा की रमी करके वापस होने लगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज्जतुल विदा में जमरा अक़बा की रमी करके वापस होने लगे तो एक औरत अपने एक छोटे से बच्चे को लेकर हाजिर खिदमत हुई और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मेरे इस बच्चे को ऐसी बीमारी लग गई है कि बात भी नहीं कर सकता। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन में पानी मंगवाया और दोनों हाथों को धोया और कुल्ली की और फिर वो बर्तन इस औरत के हवाले करने के बाद फरमाया, इसमें से बच्चे को पिलाती रहना और थोड़ा थोड़ा इस पर छिड़कती रहना और अल्लाह ताला से शफा की दुआ करती रहना। हजरत उम्मे जंदब रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि 1 साल बाद मेरी इस औरत से मुलाकात हुई तो मैंने पूछा, बच्चे का क्या हाल है? तो इसने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक हो गया और इतनी ज़्यादा समझ आ गई कि जितनी बड़े लोगों को भी नहीं होती। इब्ने माजा 3532। एक फ़र्ज के बारे में, हज किन लोगों पर फ़र्ज है? कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह के वास्ते इन लोगों के ज़िम्मे बैतुल्लाह का हज करना फ़र्ज है जो वहां तक पहुंचने की ताकत रखते हों। सूरह आल इमरान 97 आयत। एक सुन्नत के बारे में, आंधी चलने पर यह दुआ पढ़ें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंधी के वक्त ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका खैरहा व खैरा मा फीहा व खैरा मा उरसिलत बिही व औज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा फीहा व शर्रि मा उरसिलत बिही। मुस्लिम 2085। एक अहम अमल की फजीलत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी मोमिन को दर्द, थकन, बीमारी और गम लाहक होता है और इससे इसको तकलीफ होती है तो इसके बदला इसके गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। मुस्लिम 6568। एक गुनाह के बारे में, फितना फैलाने की सजा।
قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں میں بے حیائی کی باتوں کا چرچا ہو تو ان کے لیے دنیا و آخرت میں دردناک عذاب ہوگا، اور ایسے فتنہ کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، تم نہیں جانتے۔ سورہ نور 19۔ دنیا کے بارے میں، دنیا کا مال وقتی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو شخص انتہائی حرص و لالچ سے مال جمع کرتا ہے اور پھر وہ خوشی سے اس کو بار بار گنتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کا یہ مال اس کے پاس ہمیشہ رہے گا، ہرگز نہیں رہے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کو ایسی آگ میں ڈالے گا جو ہر چیز کو توڑ پھوڑ کر رکھ دے گی۔ آخرت کے بارے میں، قیامت کے دن جمع ہونا ہے۔ حضرت ابو سعید بن فضالہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب لوگوں کو ایسے دن جس میں کوئی شک نہیں یعنی قیامت کے دن جمع کرے گا تو ایک پکارنے والا پکارے گا کہ جس نے کوئی عمل اللہ کے لیے کیا ہو اور اس میں کسی کو شریک کیا ہو یعنی ریاکاری کی ہو تو وہ شخص اس سے اپنا ثواب مانگ لے جس کو دکھانے کے لیے اس نے کیا تھا۔ ترندی 3154۔ طب نبوی سے علاج، جھاڑ پھونک سے علاج۔ ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جھاڑ پھونک سے منع فرمایا ہے، حالانکہ میں بچھو کی جھاڑ پھونک کرتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کوئی حرج نہیں، جو شخص اپنے بھائی کو نفع پہنچا سکتا ہو وہ پہنچائے۔ مستدرک 8277۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لالچ سے بچو، کیونکہ تم سے پہلے والے لوگ لالچ کی وجہ سے تباہ و برباد ہوئے۔ لالچ نے ان کو کنجوسی کا حکم دیا تو وہ کنجوس بن گئے، لالچ نے ان کو رشتہ داری توڑنے کا حکم دیا تو وہ رشتہ توڑنے لگے، اور لالچ ہی نے ان کو گناہ کا کام دیا تو وہ گناہ کرنے لگے۔ ابو داود 1698۔ یہ اس کا چیپٹر ختم ہوا، انشاءاللہ کل پھر دوسرا اگلا چیپٹر ہوگا نماز کے بارے میں۔ اسلام کے 5 ارکان میں سے نماز دوسرا رکن ہے۔ یہ وہ عبادت ہے جو روزانہ 5 مرتبہ ادا کی جاتی ہے۔ نماز کے ذریعے سے انسان کا اللہ تعالیٰ سے خصوصی تعلق ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کو اللہ تعالیٰ کے مدد حاصل ہوتی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اے ایمان والوں، صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو۔ البقرہ 135۔ بے شک ایمان والوں نے فلاح حاصل کر لی جو اپنی نماز میں خشوع رکھتے ہیں۔ المومنون 1-2-23 سورت۔ بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی اور بری بات سے۔ عنکبوت 45 سورت 29 آیت۔ لیکن یہ تبھی ممکن ہے جب نماز کو انہی آداب و شرائط کے ساتھ ادا کیا جائے جو کہ اس کی صحت و قبولیت کے لیے ضروری ہیں، جیسے کہ اخلاص و طہارت قلب یعنی نماز میں عاجزی، خوف اور مکمل یکسوئی کے ساتھ کھڑا رہے، کیونکہ وہ اس وقت خالق کائنات کے سامنے کھڑا ہے۔ اوقات مقررہ پر نماز باجماعت ادا کرے۔ ارکان نماز میں اعتدال و اطمینان رکھنا یعنی رکوع و سجدے میں جلدی نہ کرنا، خشوع و خضوع اور وقت کی اور رقت کی کیفیت طاری رکھنا، نماز کی حالت میں باقصد خیالات اور وسوسوں کے ہجوم سے دل کو محفوظ رکھنا، نماز میں ادھر ادھر نہ دیکھنا، کپڑوں اور بالوں کو درست کرنے میں نہ لگے رہنا وغیرہ۔ یہ سب باتیں اس وقت ہی پوری ہوں گی کہ جب ہم جو کچھ بھی نماز میں پڑھ رہے ہیں اس کو سمجھیں بھی۔ صرف قرآن کریم کی آیات کی تلاوت کرنے سے کچھ بھی نہ ہوگا، صرف ثواب مل جائے گا۔ جب ہم ان آیات کو سمجھیں گے تبھی تو ان پر عمل کریں گے۔ اسی لیے نماز کو پہلے سمجھیں، اس کا مطلب تھوڑا بہت یاد کریں، تب نماز پڑھیں۔ نماز تو پڑھنا ضروری ہے، مطلب سمجھ میں آئے نہ یا نہ آئے، مگر آپ کو ثواب ملے گا، ثواب تو مل جائے گا، مگر جب آپ مطلب سمجھیں گے ہی نہیں تو اس کو عمل کیسے کریں گے؟ اور جب تک ہم عمل نہیں کریں گے تو ہمارے لیے اتنا فائدہ نہیں ہوگا، نہ اتنا زیادہ ثواب ملے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم، کل پھر ملاقات ہوگی۔